अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं आखिर न्यूज़ डिजिटल। नाज़रीन, बात करेंगे कि आखिर एक दिन में आखिर ऐसा क्या हुआ। एक दिन भी नहीं बल्कि आखिरी चंद घंटों में आखिर ऐसा क्या हुआ कि रातों रात जो है वो पूरी काया पलट गई, पूरी कहानी पलट गई। डोनाल्ड ट्रंप वो जो जो बातें कर रहे थे कि तहज़ीब ख़त्म कर दूंगा मैं, रातों रात उनका नाम और निशान मिटा दूंगा ईरान को, आखिर उनके साथ क्या हुआ ऐसा अंदर की कहानी जो है वो आपके सामने मैं पेश करूंगा। और डोनाल्ड ट्रंप क्यों मजबूर हुए कि बिलाखिर जंगबंदी पे, और दूसरी तरफ ईरान ने भी अपने हुर्मुज़ खोल दी। कौन सी ऐसी ताकतें थी कि जिन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को मजबूर कर दिया और हाथ खड़े करने पे वो मजबूर हो गए। नाज़रीन, तेल की चर्चा करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, क्योंकि बड़ी रिसर्च के बाद हम आपके पास कंटेंट लेके आते हैं। तो आप अगर सब्सक्राइब कर देते हैं तो हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। नाज़रीन, बात करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप जो एक दिन पहले तहज़ीब ख़त्म करने की बातें कर रहे थे, अल्टीमेटम पे अल्टीमेटम दे रहे थे, और वही डोनाल्ड ट्रंप आखिर ऐसा क्या हुआ रातों रात के वो हाथ खड़े करने पे मजबूर हो गए और जंगबंदी करने पे मजबूर हो गए। नाज़रीन, अंदर की खबर ये है कि पहले तो रात 11 बजकर तकरीबन कोई 11:15 का टाइम था राउंड अबाउट, जब हम न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद थे। तो उस टाइम जो है वो खबर सामने आई कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कॉल की डोनाल्ड ट्रंप को, और उन्होंने मनवा लिया उनको कि वो 2 हफ्तों के लिए जंगबंदी करने जा रहे हैं। दूसरी तरफ जो है वो चाइना ने भी पाकिस्तान के साथ भी बड़े अच्छे इत्तेहादी ये हैं, जो कि चाइनीज़ और पाकिस्तान की जानब से भी बनवाया गया, और अब ईरान के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। फिर चाइना ने भी फोर्स किया ईरान को, और 2 हफ्तों के लिए अपने हुर्मुज़ खोलने के वाले से जो है वो उनको मनवा लिया गया। क्योंकि चाइना ने कहा था कि पाकिस्तान आपके पास आएगा तो अब पाकिस्तान की जो बात को आपने डिनाई नहीं करना और आपने मान लेना है। तो जो ईरान है उनने इस बात को मान लिया, अपने हुर्मुज़ जो है 2 हफ्तों के लिए बिलाखिर जो है वो खोल दी गई है। अच्छा, इसी के साथ बात करेंगे ये वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो रोल था, जो कि आखिरी चंद घंटों में पाकिस्तान ने ये पत्ता खेला और बिलाखिर जो है वो जंगबंदी करने में कामयाब हो गया। और वो पाकिस्तान जिसने इनिशिएटिव लिया इस जंग का, बिलाखिर वो तमाम जो कोशिशें, मेहनतें जो है वो रंग ले आईं और एक बार फिर जंगबंदी हो गई। और आई होप सो कि उम्मीद की जा रही है कि 2 हफ्तों के लिए जो जंगबंदी हुई है, ये यूँ समझिए कि 2 हफ्तों की जंगबंदी नहीं है, ये प्रॉपर जंगबंदी है, मुस्तकिल जंगबंदी है, और ये जंगबंदी ही रहेगी। अच्छा, इसमें एक और जो फैक्टर मंजर आम पर आया कि वो ये है कि क्योंकि जो कांग्रेस है, जो अमेरिकन एक पॉलिटिकल पार्टी है, कांग्रेस भी बड़ी डोनाल्ड ट्रंप की इस तरह के जो हथकंडे थे इनके खिलाफ थी, और उनके इस तरह की हरकतों पे बड़ी खिलाफ थे कि यार ये डोनाल्ड ट्रंप इस तरह की हरकतें क्यों कर रहे हैं और इतना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा है दुनिया को। तो अब जो कांग्रेस के कुछ सेनेटर्स थे और इसी तरह उनके जो पार्लियामेंट मेंबर थे, उनकी जानब से पाबंद कर दिया गया। यूँ समझिए कि जो उनकी एस्टेब्लिशमेंट की इस तरह की, मतलब उनका भी बड़ा रोल था इसमें, उन्होंने पाबंद कर दिया जो भी एयर चीफ थे या जो उनकी जो फौज थी, ज़मीनी फौज थी उनकी, और आर्मी को और मतलब को, कि आपने अब जो है कोई भी हुक्म डोनाल्ड ट्रंप का नहीं मानना, आपने उसको अमली जामा नहीं पहनाना, आपने किसी भी तरह का अटैक नहीं करना प्रॉपरली। और जिसके बाद अब डोनाल्ड ट्रंप मुकम्मल तौर पर बेबस दिखाई दिए और बेबस हो गए, क्योंकि अब ना उनके पास इख्तियारात खत्म हो गए थे। क्योंकि अगर वो आर्मी को या फौज को कोई भी ऑर्डर जारी करते थे तो वो उनको पहले ही जो है वो मना कर दिया गया था, तो वो अब कोई भी ऑर्डर जो है उनका जो मानने से इनकार कर रहे थे। और अब डोनाल्ड ट्रंप के पास मां सिवाय इसके कोई ऑप्शन नहीं बचा था हाथ खड़े करने के, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए। अब दूसरी जानब जो है वो इसराइल ने भी जो है वो बिलाखिर जो है वो दो हफ्तों की जंगबंदी के लिए इसराइल भी राजी हो गया है। लेकिन अब ये खदशा ये बताया जा रहा है कि अब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका जो है इस तरह की अब हरकत शायद ही करे, मतलब बहुत ही कम चांसेस है। लेकिन यह है कि दूसरी जानब जो इसराइल है उसके बारे में कहा जा रहा है कि क्योंकि उसकी ये मर्जी के खिलाफ हुआ है और वो कोई ना कोई ओछा हथकंडा कर सकता है, कोई ना कोई नीच हरकत कर सकता है, तो लिहाजा जो है वो एक्टिव रहने की ज़रूरत है। लेकिन बात करेंगे तो अब जो इंटरनेशनली सतह पे, क्योंकि तमाम जो सुपर पावर्स हैं वो एक साइड पे इकट्ठी हो गई थी, रात गए चाइनीज़ के एक बड़े अहम जो मेंबर हैं उनका भी इस बार से बयान जारी हुआ, और उन्होंने कहा कि अगर जो है वो ये डोनाल्ड ट्रंप एटॉमिक हमला करता है ईरान के ऊपर, तो वो ये ना समझे कि जो है वो बच जाएगा, तो फिर हम भी उसके ऊपर जो है वो हमला करेंगे, और यूँ समझिए कि फिर उसका भी नामो निशान खत्म हो जाएगा और वो अमेरिका भी फिर दुनिया के नक्शे पे जो है वो नजर नहीं आएगा। मतलब इस तरह की चीजें जो है वो चल रही थी, जिसके बाद अब ये जब से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फिर ये इनिशिएटिव लिया, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद सुपर पावर, पाकिस्तान वाहिद पावर है जिसने एशियाई कंट्री होने के बावजूद यहाँ से इसने इस जंगबंदी के लिए जो कोशिशें वो शुरू की और बिलाखिर वो रंग ले आई। और
اب پاکستان کا اس وقت پوری دنیا میں اس وقت ڈنکا بجایا جا رہا ہے اور پاکستان کا جو نام ہے وہ بار بار رپیٹ ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا، فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، انہوں نے یہ انیشیٹو لیا ہے اور دنیا اس وقت حیران ہے اور پاکستان کو سیلیوٹ کر رہی ہے، کیونکہ ورلڈ وار 3 سے پاکستان کو جو ہے وہ بچا لیا، دنیا کو جو ہے وہ پاکستان نے بچا لیا گیا ہے۔ ناظرین، اب کچھ بات کریں گے کہ ٹرمپ نے کیسے امریکہ کو ایران جنگ میں گھسیٹا، اس والے سے بھی کچھ سنسنی خیز جو انکشافات ہیں وہ منظر عام پر آ گئے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں بڑھتی جنگ کے پس منظر میں ایک سنسنی خیز انکشاف سامنے آیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے خلاف جنگ کا فیصلہ اچانک نہیں بلکہ خفیہ بریفنگز، اندرونی اختلافات اور ایک طاقتور اتحادی اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کے دباؤ کے بعد کیا۔ نتن یاہو نے ان کے اوپر دباؤ ڈالا، جس کے بعد یہ ہوا، اور آگے کہانی کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق یہ فروری 2026 میں بنیامین نتن یاہو نے وائٹ ہاؤس میں ایک انتہائی خفیہ پریزنٹیشن دی جس میں ایران پر بڑے حملے کا منصوبہ پیش کیا گیا، اور اس بریفنگ میں اسرائیلی انٹیلیجنس ادارے موساد کے سربراہ سمیت اعلیٰ عسکری حکام نے شرکت کی اور دعویٰ کیا ایران کی قیادت کو نشانہ بنا کر اس کے میزائل نظام کو تباہ کر کے چند ہفتوں میں فیصلہ کن کامیابی جو ہے وہ حاصل کی جا سکتی ہے۔ اب یہ جو بریفنگ تھی یہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کی جانب سے تھی، لیکن وہ انتہائی ناکام فلاپ رہے۔ انہوں نے چند ہفتے، انہوں نے کہا تھا 1-2 ہفتوں کے اندر، لیکن جو جواب دیا ایران نے وہ ان کی جو ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے کہ اس طرح کے پاسبل ہے کہ ایران ان کو اتنی زیادہ نت ڈال کے رکھ دے گا اور 1 مہینے سے اوپر جنگ لگی رہے گی، لیکن ابھی بھی وہ ہار ماننے کو تیار نہیں ہے ایران، اور ایران نے ابھی بھی جو اپنی تیاریاں ہیں وہ زور و شور سے اس کی کر رکھی تھی، وہ جاری تھی۔ ذرائع کے مطابق اس پریزنٹیشن نے صدر ٹرمپ کو بہت زیادہ متاثر کیا، انہوں نے ابتدائی طور پر ایک مثبت اشارہ دے دیا۔ نتن یاہو کی پریزنٹیشن سے 4 مقاصد اخذ کیے گئے، جن میں ایرانی اعلیٰ قیادت کا قتل، میزائل پروگرام کی تباہی، عوامی بغاوت اٹھانا اور رجیم چینج شامل ہے۔ جیسے یہ جو باتیں آپ نے دیکھی ہیں کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے عملی آپ نے کول و فیل میں بھی اس میں دیکھے ہیں کہ جس میں وہ تقریر کر کے بار بار کہتے رہے کہ ہم عوامی رجیم وہاں پہ چینج کر رہے ہیں، اور وہ اس کے بعد ہم وہاں پہ آپ اٹامک جو تجربات ہیں وہ ختم کر دیں، وہ بند کر دیں، نہیں تو جو ہے وہ پھر عوام کو اکساتے رہے بار بار، یہ عوام جو ہے وہ موجودہ گورنمنٹ کے خلاف ہے۔ یہ جو حرکات ہیں یہ اسی کا سارا پیش خیمہ ہے، وہی جو نتن یاہو نے ان کو بولا تھا وہی زبان ہے وہ بول رہے ہیں۔ تاہم بعد میں امریکی انٹیلیجنس سے اس منصوبے کے پہلے 2 حصوں کو قابل حصول اور آخری 2 حصوں کو حقیقت سے دور قرار دیا، خاص طور پر ایران میں حکومت کی تبدیلی کے امکان کو مسترد کر دیا۔ وائٹ ہاؤس کے اندر ہونے والے اہم اجلاسوں میں شدید اختلافات جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، اور آپس میں یہ معاملات دیکھے آئے کہ وہ آپس میں لڑ پڑے کہ یار یہ آپ کرنے کیا جا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے۔ صرف ڈونلڈ ٹرمپ نے نتن یاہو کی بات پہ جو ہے نا صرف امریکہ کی جنگ ہی نہیں تھی، اور نتن یاہو کے کہنے پہ سارا کچھ جو ہے وہ کیا گیا، اور جس کے بعد جو ہے وہ اتنا زیادہ نقصان جو ہے وہ ہوا ہے ایران کا بھی، اور پھر اسرائیل کا جو نقصان ہوا ہے، ایران نے جو جوابی حملے کیے ہیں، اور اس وقت دنیا میں پاکستان کی گنگنائے جا رہے ہیں۔ پاکستان نے جو ہے وہ عالمی امن جو ہے ایک بار قائم کر دیا ہے۔ آپ کی سوال سے کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا۔ ایک نئے بلاگ سے پھر حاضر ہوں گا، تب تک کی اجازت۔